हेलो दोस्तों, खुदा यसुम सी के जलाली नाम में आप सबको सलाम। मैं फौजिया एक और नए वीडियो में आप सबके सामने। उम्मीद करती हूँ आप सब खुश होंगे, खुदा में भर रहे होंगे। हमारी पिछली वीडियो में हम बात कर रहे थे खुदा ने जो इंसान को वापस अपने पास लाने का जो प्लान है वो बनाया, उसके ताल्लुक से हम बात कर रहे हैं। तो हम उसे ही आगे लेकर चलेंगे। इस पार्ट में भी इसका ये पहला पार्ट होगा, मे भी हो सकता है 1-2 पार्ट इसके बन जाएं। और तो हम चलते हैं अपने मैसेज की तरफ। तो यहाँ हम देखते हैं कि खुदा ने जब बाग जो लगाया था उसमें इंसान को भी बना के रख लिया, तो फिर कहा इसका अकेला रहना अच्छा नहीं। वो सिर्फ इसीलिए कहा गया था क्योंकि जब आदम को बनाया गया तो वो अकेला था, वो बाग में घूमता फिरता था। तो उसको अगर वो गुनाह में फंसेगा तो उसको निकालने का ज़रिया कौन बनेगी? वो हवा थी कि अगर वो गुनाह में फंसता है तो उसको हवा ही निकाल सकती है, क्योंकि बनी नौ इंसान को दुनिया में लाने का ज़रिया जो है वो तो आदम है। ठीक है, तो आदम जो है वो हवा के बगैर इंसान को यहाँ पर ज़मीन पर नहीं ला सकता, क्योंकि खुदा का प्लान तो यही था कि इंसान जो है वो ज़्यादा पैदा हो और वो खुदा की इबादत करें, खुदा की हम्द करें, खुदा की हजूरी में रहें। तो ये प्लान था ना। तो जो हवा थी वो इस प्लान के एक बहुत ख़ास जो किरदार है वो थी। तो उसी को ही इब्लीस ने भी इस्तेमाल किया। तो फिर खुदा ने भी उसी को ही इस्तेमाल कर अभी हवा जो ये खुदा का प्लान था वो इब्लीस को उस वक्त तक नहीं मालूम था जब तक कि उसने गुनाह करवाया। उसको इस बात का मालूम नहीं था। अभी यहाँ पे ख़ास बात, हवा और आदम जब बागे अदन में रहते थे तो जब तक कि इब्लीस उनसे मिला नहीं था, इब्लीस को भी इस बात का नहीं मालूम था कि आया खुदा ने इन दोनों को यहाँ पे रखा है। तो ये जो दोनों हैं ये बनाए गए हैं किस बात के लिए, और ये जो हैं इनको अगर मैं फुसला कर गुनाह में ले जाता हूँ तो खुदा इनको निकाल पाएगा। कैसे निकाल पाएगा? वो इस प्लान को नहीं जानता था। इस बात को वो बखूबी जानता था कि खुदा जो है वो सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन वो इस बात से नहीं वाकिफ था कि कैसे वो ये करेगा। ठीक है, तो अब उसको कब पता चला? उसको उस वक्त पता चला जब उसने आदम और हवा से गुनाह करवा लिया। तो जब गुनाह करवाने के बाद खुदा ने सज़ाएं जो थी वो ठहराई, तो उस सज़ा में उसको मालूम पड़ गया कि ये जो औरत है इसी में से ही खुदा ने पैदा करना है उस बर्रा को, जो इन जब वो बर्रा आएगा हवा के ज़रिया से तो वो बर्रा पूरी दुनिया को ये जो गुनाह हुआ है, ये जो अब ये गुनाह जो बागे अदन में हुआ, इस वाले गुनाह से, जिस्मानी ख्वाहिश वाले गुनाह से वो रिहाई देगा। तो वो उस वक्त मेरी हार होगी, उस वक्त मैं हार जाऊंगा। तो इसीलिए जो इब्लीस है वो फिर उसके बाद से लेकर आप कलाम पाक का मुतालिया करें तो इब्लीस ने औरत के लिए बहुत बहुत सी परेशानियां और बहुत कुछ ये सब उसने बनाया, और वो उसको गुनाह में फंसाया और फंसते फंसते वो इस काबिल ना रह जाए। वो ये चाहता था कि इस काबिल ना हवा रह जाए कि उसमें से खुदा का बेटा पैदा हो। ठीक है, वो इस बात को जान चुका था और वो भी इस प्लान को फेल करने की जद्दोजहद में उस वक्त से ही लग गया था जब जिस वक्त से आदम और हवा को निकाला गया था बागे अदन से। ठीक है,
اور خدا کا یہ جو پلان تھا کہ میں اس کو آدم کو نکالوں گا اس گناہ سے، معروسی گناہ میں سے، تو وہ جو کفارہ بننا تھا وہ خدا یسوع مسیح بنے، جو کہ ازل سے ہی تھے، اور وہ صرف مجسم ہوئے تھے ہوا کے جسم میں، یعنی کہ مقدسہ مریم کے جسم میں وہ صرف مجسم ہوئے تھے، وہ ازل سے ہی موجود تھے، اور خدا کا یہ جو پلان تھا وہ ازل سے ہی تھا۔ اس پلان میں خدا نے ہوا کو استعمال کیا، کیونکہ جو ابلیس تھا اس نے بھی ہوا کو ہی استعمال کیا تھا، لیکن وہ اس بات کو جانتا نہیں تھا اس وقت تک کہ کیا ہوا ہی یوز ہوگی اس کام کے لیے۔ تو اس نے ہوا کو استعمال تو کیا، لیکن اس کے بعد اس کو پتہ چلا کہ یہی جو ہے یہ ہی بنے گی آدم کو اس گناہ سے، جو معروسی گناہ ہے اس کے بلڈ میں شامل ہو چکا، اس میں سے نکالنے کا یہی ذریعہ بنے گی۔ اس کے آگے میں لے کر چلوں گی کہ آیا جو بلڈ ہے وہ خدا کا، یسوع مسیح کا جو بلڈ ہے وہ مطلب کہ بہایا گیا، اور کیوں یہاں پہ آنے کا جو پلان تھا وہ ایک تو یہی تھا جسم کو بچانے کا، اور ایک اور بھی پلان تھا، بہت بڑا پلان تھا، اور اس پلان کو بھی جو تھا وہ ابلیس جان چکا تھا کہ یہ اگر واپس آئیں گے خدا کی حضوری میں، واپس آدم کو لایا جائے گا تو وہ اس میں سے کیا کیا سٹیپس ہوں گے، وہ بخوبی ان سب سے واقف تھا کہ خدا کی حضوری میں اس آرام کی جگہ میں جانے کے لیے اب یہ کیا کیا سٹیپس ہوں گے، اور ان سب سٹیپس پہ میں کس طرح سے چالاکی کے ساتھ ان کو فلاپ کر سکتا ہوں۔ اس کی پوری کوشش تھی کہ بنی نوع انسان کبھی آرام کی جگہ پر نہ پہنچایا جا سکے۔ تو اگلی ویڈیو میں ہم اس بات کو اور اچھے سے سیکھیں گے، جانیں گے، جو کہ ایک اور پلان تھا اس کے بارے میں بھی میں آپ کو، ایک پلان تو میں آپ کو بتا چکی ہوں، اور دوسرا پلان جو ہے وہ میں اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، وہ بہت خاص ہے۔ خداوند آپ سب کو بہت بلیس کرے، اور خداوند میں آپ بڑھتے چلے جائیں، اور اپنا جو ابدی حصہ ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے ہمیشہ جدوجہد کرتے رہیں، کیونکہ کلام میں لکھا ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ یہ مقابلہ ہماری زندگی میں جب تک ہم زندہ ہیں چلتا ہی رہنا ہے۔ ہم اس کا مقابلہ بھی خدا یسوع مسیح کے کلام کے وسیلہ سے ہی کر سکتے ہیں، اپنے سے ہم نہیں کر سکتے۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ خدا میں بڑھ رہے ہوں گے اور اپنے آپ کو خدا میں مضبوط کر رہے ہوں گے، تاکہ آپ ابلیس کی چالاکیوں کو، ناپاکیوں کو فیل کر سکیں۔ خداوند آپ سب کو بہت بلیس کرے، آمین۔